रियासत के सिवा किसी भी इदारे या गिरोह की तरफ से ताकत का इस्तेमाल और मुसल्लह कार्रवाई नाकाबिल कबूल है। पाकिस्तान नस्ली या फिरका वाराना इम्तियाज के बगैर तमाम पाकिस्तानियों का है। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की उलमा मशाइख के वफद से गुफ्तगू। उलमा कराम की इंतहा पसंदी, दहशत गर्दी, फिरका वारियत की मजम्मत, मुल्क में रवादारी, अमन और इस्तेहकाम लाने के लिए रियासती और सिक्योरिटी फोर्सेस की कोशिशों के लिए भरपूर हिमायत जारी रखने का आज़म। आर्मी चीफ का उलमा मशाइख से गुमराह कुन प्रोपेगेंडे की तशहीर रोकने और अंदरूनी इख्तलाफात को दूर करने पर जोर। इंतहा पसंदों और दहशत गर्दों के जरिए फैलाए जाने वाले गुमराह कुन प्रोपेगेंडे के खात्मे के लिए मजहबी उलमा का फतवा। पैगाम पाकिस्तान को सराहा। उलमा मशाइख की गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्कियों की वतन वापसी, स्मगलिंग, जखीरा अंदोजी और बिजली चोरी के खिलाफ इकदाम की हिमायत। गजा के निहत्ते फ़लस्तीनियों पर इसराइली मजालिम पर गम और गुस्से का इजहार किया। फौजी अदालतों में सिविलियंस का ट्रायल रोकने का फैसला वफाकी हुकूमत ने भी चैलेंज कर दिया। वजारत दिफा बलोचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का सुप्रीम कोर्ट से रुजू। फैसला कलअदम करार देने की इस्तदा। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट और आर्मी एक्ट की कलअदम करार दी गई दफात भी बहाल करने की इस्तदा। मौक़िफ़ इख्तियार किया कि सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी बेंच ने जिन दरख्वास्तों पर फैसला दिया वो नाकाबिले समाअत थी। दफात कलअदम होने से मुल्क को नाकाबिले तलाफी नुकसान होगा। बेंच प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कानून के तहत नहीं था। बेंच का कयाम कानून के मुताबिक न होने से फैसला भी गैर मौसर है। इससे कबल सिंध हुकूमत और शोहदा फोरम बलोचिस्तान ने भी अदालत में दरख्वास्त दायर की थी। जो महंगाई लीग में गए वो हारेंगे, सिलेक्टेड राज कबूल नहीं। इलेक्शन की बजाय सिलेक्शन हुई तो नुकसान अवाम उठाएंगे। जियाले मेरा साथ दें तो देखता हूं कैसे कोई इलेक्शन जीतेगा। कारकुन साथ हों तो पीपल्स पार्टी का रास्ता कोई नहीं रोक सकता। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का मर्दान में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब। कहा पुराने सियासतदान माजी में जीते हैं, वो ना आज का सोचते हैं न मुस्तकबिल का। मसाइल का हल सिर्फ पीपल्स पार्टी है। पीपल्स पार्टी को इक्तदार दिलाएं, हम अवामी राज कायम करेंगे। पीपल्स पार्टी ने पंजाब से सीटें लेनी हैं तो नून लीग मुखालिफ बयानिया चलाना होगा। बिलावल भुट्टो हमारे हक में बात करेंगे तो वोट भी नहीं पड़ेंगे। बिलावल भुट्टो की सियासी मजबूरी को समझते हैं। साबिक वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह कहते हैं कि कराची में नवाज शरीफ का वोट बैंक है। MQM से मिलकर इलेक्शन लड़ें तो फायदा होगा। बलूचिस्तान में सीट एडजस्टमेंट की करना पड़ी तो करेंगे। पंजाब में 1,500 उम्मीदवारों ने दरख्वास्तें जमा करवाई हैं। पाकिस्तान की मुआशी तरक्की अवलीन तरजीह है। अवाम को महंगाई से निजात दिलाएंगे। साबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की साबिक अरकान कौमी असम्बली और टिकट होल्डर से गुफ्तगू। कहा इंतखाबात में नून लीग की जीत महंगाई के सताए अवाम की जीत होगी। नवाज शरीफ की क़यादत में पाकिस्तान की तरक्की का सुनहरा दौर शुरू होगा। पार्टी कारकुन और रहनुमा रिवायती जज्बे और अज़्म के साथ इलेक्शन की तैयारी करें। अल्लाह ताला के फजल से कामयाबी आपकी होगी। निगरान हुकूमत मुकम्मल तौर पर गैर जानिबदार है। हमारा किसी सियासी जमात से ताल्लुक नहीं। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ का कहना है कि निगरान हुकूमत का बुनियादी काम इंतखाबी अमल में मुआवनत फराहम करना है। शफाफ इंतखाबात के इनकाद में आइनी जिम्मेदारियाँ पूरी करेंगे। निगरान काबीना में वज़रा को काबिलियत की बुनियाद पर तैनात किया गया। गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्कियों की वतन वापसी में कोई दबाव नहीं। कानूनी दस्तावेजात रखने वालों को कोई मसला नहीं होगा। 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल केस की अडियाला जेल में समाअत। अदालत ने 21 नवंबर तक ही जेल में तफ्तीश जारी रखने का हुक्म दे दिया। प्रोसिक्यूटर सरदार मुजफ्फर अब्बासी कहते हैं कि चेयरमैन PTI का 4 रोज़ा जिस्मानी रिमांड मंजूर किया गया। नैब तय करेगा कि अब इन्वेस्टिगेशन कैसे करनी है। उधर चेयरमैन PTI और शाह महमूद कुरैशी के खिलाफ साइफर केस बगैर कार्रवाई मुलतवी। आइंदा समाअत 21 नवंबर को की जाएगी। बुशरा बीबी, चेयरमैन PTI की बहनें और शाह महमूद कुरैशी के अहले खाना जेल पहुंचे। चेयरमैन PTI की जेल में अच्छी रूटीन है, सेहत भी बेहतर है। अलीमा खान का कहना है कि डोनाल्ड लू ने जो पैगाम भेजा साबिक वज़ीर आज़म ने बेहतर समझा कि आवाम को बताएं। अगर यहाँ इंसाफ नहीं मिलता तो डोनाल्ड लू को खिलाफ अमेरिका जाकर केस करेंगे। अगर किसी की भुट्टो वाला मामला दोहराने की कोशिश है तो मेरा ख्याल है कि अब वक्त बदल चुका।
لطیف کھوسا نے کہا پروسیکیوٹر نے موقف اپنایا کہ تفتیش کے لیے مناسب وقت نہیں ملا. ہم نے بتایا کابینہ کا متفقہ فیصلہ تھا, ایک دھیلے کی کرپشن نہیں کی. نیب نے 190 ملین پاؤنڈ کیس داخلے دفتر کیا, اب بدنیتی سے دوبارہ کھول دیا گیا. اگر کابینہ کا فیصلہ تھا تو آپ صرف وزیر اعظم کو سنگل آؤٹ نہیں کر سکتے تھے. جیل بھیجا گیا تو وہیں سے الیکشن لڑوں گا, نواز شریف نے بولنا شروع کر دیا. اب میں بھی بولوں گا, 1 جنوری سے پریس کلبوں کے دورے کروں گا. لاہور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ کے باہر شیخ رشید کی میڈیا سے گفتگو. بولے جو کہتے تھے ووٹ کو عزت دو کا بیانیہ بھی بلاول نے ان سے چھین لیا. چلے سے پہلے پولیس نے عدالت میں بیان دیا تھا کہ مجھ پر کوئی مقدمہ نہیں, جتنے بھی کیسز میں میرا نام ہے عدالت نے تفصیل طلب کر لی ہے. لطیف کھوسا, اعتزاز احسن, سلمان اکرم راجہ اور عبدالرزاق کو وکالت نامے دے چکا ہوں. جیل گیا تو وہ میرے مقدمات لڑیں گے. کراچی میں شادی کی تقریب میں فائرنگ, 13 سالہ لڑکا جاں بحق عریب کو گولی لگنے پر اسپتال منتقل کیا گیا تھا لیکن جان بر نہ ہو سکا. ادھر ڈیفنس فیز 7 میں خالی پلاٹ سے خاتون کی لاش برآمد. پولیس کا کہنا ہے لاش ڈرم میں بند تھی اور کئی روز پرانی معلوم ہوتی ہے. اسموک کے تدارک کے لیے اہم فیصلہ, پنجاب کے 10 اضلاع میں آج تعلیمی ادارے بند رہیں گے. نوٹیفیکیشن کے مطابق لاہور, ننکانہ, شیخوپورہ, قصور, گجرانوالہ, گجرات, سیالکوٹ, نارووال, حافظ آباد اور منڈی بہاؤالدین میں تمام سرکاری, نجی اسکول, کالج, یونیورسٹیاں بند رہیں گی. بازار, دکانیں, جمنیزیم, سینما گھر اور دفاتر سپہر 3 بجے کے بعد کھولے جائیں گے. ادھر پنجاب حکومت کا اسموک کے خاتمے کے لیے لاہور میں 28 اور 29 نومبر کو بارش برسانے کا پلان تیار. لاہور ہائی کورٹ کا سائیکلنگ کو فروغ دینے پر زور, 3 ماہ کے لیے تعلیمی ادارے ہفتے کے روز بند رکھنے کی تجویز دے دی. مہنگائی میں ہوشربا اضافہ, ایک ہفتے میں مہنگائی کی شرح 9.95% بڑھ گئی. مہنگائی کی مجموعی شرح 41.90% ہو گئی. ادارہ شماریات کے مطابق ایک ہفتے میں 25 اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں اضافہ ہوا. گیس کی قیمت 480% بڑھ گئی. چائے کی پتی, دال مسور, لہسن, نمک, آٹا, آلو, LPG کی قیمت میں اضافہ ہوا. ٹماٹر, چینی, پیٹرولیم مصنوعات, پیاز, گھی, کوکنگ آئل سستا ہو گیا. FBR کا نان فائلرز کے خلاف کارروائی کرنے کا فیصلہ, جون 2024 تک 20 لاکھ تک نئے ٹیکس دہندگان کو ٹیکس نیٹ میں لایا جائے گا. نوٹس ملنے پر ٹیکس ریٹرن فائل نہ کرنے والوں کے بجلی اور گیس کے کنیکشنز کاٹ دیے جائیں گے. موبائل فون سمز بلاک کی جائیں گی. ٹیکس کی وصولیوں کے لیے ملک بھر میں 145 ڈسٹرکٹ ٹیکس آفیسز قائم کر دیے گئے. حادثے میں 6 افراد کی موت سے متعلق کیس میں لاہور ہائی کورٹ کا بڑا حکم, بغیر لائسنس گاڑی اور موٹر سائیکل چلانے والوں کو گرفتار کرنے کا حکم دے دیا. جسٹس علی ضیاء باجوہ نے ریمارکس دیے کہ لائسنس کے بغیر گاڑی سڑک پر نہ آئے. ہر چوک, ہر سگنل پر پولیس کی نفری تعینات کریں. کم عمر ڈرائیور کے خلاف بلا تفریق کارروائی کی جائے. معاشرے کا کسی بھی سطح کا ڈرائیور ہو, اس کے بغیر لائسنس گاڑی نہ چلانے دی جائے. وزیر اعلیٰ پنجاب کا صوبے بھر میں کم عمر ڈرائیورز کے خلاف کریک ڈاؤن کا حکم. سابق اسپیکر قومی اسمبلی گوہر ایوب خان انتقال کر گئے. گوہر ایوب کچھ عرصے سے علیل اور اسلام آباد کے اسپتال میں زیر علاج تھے. نماز جنازہ آج ہری پور کے گاؤں ریحانہ میں ادا کی جائے گی. گوہر ایوب خان PTI رہنما عمر ایوب کے والد اور سابق فیلڈ مارشل ایوب خان کے فرزند تھے. نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ, سابق وزیر اعظم شہباز شریف, اسپیکر راجہ پرویز اشرف اور دیگر رہنماؤں کا گوہر ایوب کے انتقال پر اظہار افسوس.